बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। आप जानते हैं कि MBBS के स्टूडेंट्स के जो दाखिलों का मामला है और लाहौर हाई कोर्ट में आज भी अहम समाअत हुई है। उससे पहले एहतजाज भी होता रहा, धरना भी होता रहा और इस्लामाबाद में भी एक धरना हुआ था। मुस्तफ़ी स्टूडेंट्स मूवमेंट ने एक धरना दिया था। तो उनका जो मुतालबा था कि जो टेस्ट लिया गया है MD कैट का वो दुरुस्त तरीके से नहीं लिया गया और उनकी तरफ से एक मौक़िफ़ था। अब जो मेरिट लिस्टें हैं उनको जारी करने से रुकवाने के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई थी लाहौर हाई कोर्ट में और आज लाहौर हाई कोर्ट ने उस पर फ़ैसला सुना दिया है। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे बलूचिस्तान हाई कोर्ट में। मैंने तीन चार दफ़ा जो हेयरिंग है वो आपके साथ शेयर की थी कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट में जो चीफ़ जस्टिस हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, उनकी अदालत में केस की समाअत थी और वहाँ पर ये बात चल निकली कि जो यंग डॉक्टर्स हैं YDA यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन, उन्होंने कोई एहतजाज किया हुआ है और उस एहतजाज की आड़ में एमरजेंसी बंद है और वो कई हफ्तों से बंद थी और फिर उस पर अदालत ने पहले उनको तलब किया, वो ना आए। अदालत ने एक दिन का टाइम दे के इश्तिहार अखबार जारी करवा दिया यंग डॉक्टर्स के जो लीडर्स हैं उनके ख़िलाफ़ और फिर अगले दिन वो पेश हो गए। अदालत ने उनसे कहा था कि आपके जो मुतालबात हैं आप लिख के दे दें, हुकूमत से पूरे करवाना हमारी ज़िम्मेदारी है, लेकिन आप लोग पब्लिक सर्वेंट हैं, आप जाएं अपनी एमरजेंसी खोलें। कई लोगों की जाने का ख़तरा होता है, लोग सुबह से शाम वहाँ धक्के खाते हैं, आप एमरजेंसी बंद कर देते हैं जिसकी वजह से लोगों को रिलीफ नहीं मिलता। तो आप जाएं और आइंदा आपने हड़ताल नहीं करनी। आपको जो मसला होगा आप दरख्वास्त लेके मेरे पास आ जाएं, हम आपके खिदमत के लिए बैठे हैं, हम आपके मसाइल हल करवाएंगे। लेकिन ये जो तरीक़ाकार आपने अपनाया हुआ है ये बेहतर नहीं है। उस वक्त जो यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के वहाँ पर लीडर्स मौजूद थे या जो अहदेदार मौजूद थे, उन्होंने इस बात का अदालत के सामने अदालत के सामने उन्होंने इस बात को तस्लीम किया और अदालत के सामने उन्होंने कहा कि हम आपके सारे अहकामात पे अमल दरामद करेंगे। उसके बाद अगले ही दिन उन जो अहकामात थे उनको हवा में उड़ा दिया और जो बलूचिस्तान का जो रेड जोन है वहाँ पर उन्होंने एक धरना दे दिया और वज़ीर आला पंजाब से उन्होंने कुछ मुतालबात रख दिए। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने यंग डॉक्टर्स की उस हड़ताल और धरना जो उनके अहकामात के बाद थी उस पर इज़हार बरहमी का इज़हार करते हुए अदालत ने कहा कि आपका मसला अदालत हल करना चाहती है, लेकिन जो डॉक्टर हैं उन्होंने रेड जोन में जाकर धरना दे दिया है। आप लोग ये प्रोफेशन छोड़कर जूतों की दुकान खोल लें। आप लोग इस काबिल नहीं हैं कि आप लोगों की वेलफेयर करें। आपका जो पेशा है आपने लोगों की ज़िंदगियां बचानी हैं, आपने लोगों के दुखों का मदावा बनना है। लेकिन यहाँ ये हालात हैं कि लोग मर रहे हैं, लोग ज़ख्मी होते हैं, वो एमरजेंसी के बाहर चारपाई डाल के उन्होंने मरीज़ को रखा हुआ है और आपके अंदर इतनी भी इंसानियत नहीं है कि आप उसका इलाज करें, आप किसी दुखी का मदावा बने। आप तो सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात की जंग लड़ रहे हैं। जब आपको कह दिया हमने कि आपका हर मुतालबा हम मनवाएंगे, जो भी जायज़ मुतालबा होगा, फिर आपने धरना क्यों दिया? चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने कहा कि जो हस्पताल हैं वहाँ पर सहूलियात का पहले फुकदान है और चीफ जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब और जस्टिस अब्दुल्ला बलोच साहब की सरबराही में ये दो रुकनी बेंच था जो इस केस की समाअत कर रहा था। अदालत ने यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की हड़ताल और YDA के अहदेदारान पर बरहमी का इज़हार करते हुए फरमाया कि हम आपका मसला हल करना चाहते हैं, मगर आप लोग मसले को जूं का तूं रखना चाहते हैं और आप सिर्फ सियासत करना चाहते हैं। आपने फिर धरना और रैलियां शुरू कर दी हैं। आपको किसने अवाम को तंग करने का इख्तियार दिया है? चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आपके पास हक नहीं है कि अवाम को आप तंग करें। चीफ जस्टिस साहब ने बरहमी का इज़हार करते हुए कहा कि आपने कहा था कि आपके ये मसाइल हैं, हमने वो लिख लिए थे और आपके मसले हल करवाने के लिए हमने हुकूमत पर जोर दिया। हुकूमत अपनी रिपोर्ट लेकर आ गई, लेकिन उसके बावजूद आपने ये किया है। क्या आप इस प्रोफेशन के काबिल नहीं हैं? क्यों ना आप लोगों के लाइसेंस हम ख़त्म कर दें? यंग डॉक्टर्स के अहदेदारान ने कहा कि रेड जोन में जारी धरना यंग डॉक्टर्स का नहीं है, वो और डॉक्टर्स हैं जिनका धरना है। अदालत ने कहा आप बताएं ये धरना आपका है तो हम अभी तो इन अदालत का आर्डर आपके खिलाफ करेंगे और फिर ना आपकी नौकरियाँ रहेंगी, ना आपके लाइसेंस रहेंगे, ना ये रोज़ की बदमाशी रहेगी। अदालत ने कहा कि फिर देखते हैं आपके साथ क्या सूरत हाल पेश आती है। चीफ जस्टिस साहब ने कहा हमने आप लोगों के खिलाफ जो कार्रवाई करनी होगी हम करेंगे। हुकूमत को कहा है कि वो तमाम मामला देखें और आपके जो मसाइल हैं कानून के मुताबिक वो हल किए जाएं, लेकिन जो बदमाशी करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। अदालत ने कहा कि आपने सहूलियात के हवाले से जो सिफारिशात देनी थी आपने दे दी, हमें अब आपकी ज़रूरत नहीं है, अब हम फैसला सुनाएंगे। अदालत ने केस की समाअत को मुलतवी करते हुए फैसला महफूज कर लिया है और आया
عدالت ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے عہدیداران کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کرنے جا رہی ہے، کیونکہ جس برہمی کا اظہار عدالت نے کیا اور جو سخت جملے یہ کہے کہ آپ یہ پروفیشن چھوڑ کے جوتوں کی دکان کھول لیں، آپ لوگ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ جو بیمار ہیں یا جو تکلیف میں ان کی تکلیف حل کریں، کیونکہ آپ صرف اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ تو عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور وائی ڈی اے کے خلاف عدالت اگلے آنے والے دنوں میں اپنا فیصلہ سنائے گی۔ دوسری طرف میڈیکل ڈاکٹروں جو میڈیکل داخلے ہیں اس میں جو ٹیسٹ کا معاملہ تھا اور اس پر ایک ڈسپیوٹ تھا، اور جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے دھرنے بھی دیے تھے مختلف جگہوں پر۔ لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی گئی کہ میڈیکل داخلوں کے لیے آئی بی سی سی کا جو ایکویولنس سرٹیفکیٹ فارمولہ ہے اس کے خلاف یہ درخواست تھی، اور درخواست گزار کی جانب سے ابتدائی میرٹ لسٹ روکنے کی استدعا کی گئی تھی اور کہا تھا کہ 3 دسمبر کو ابتدائی میرٹ لسٹ جاری ہو رہی ہے، اس کو روکا جائے۔ لاہور ہائی کورٹ نے یہ جو انٹرم ریلیف کی درخواست تھی کہ جو ابتدائی میرٹ لسٹ ہے اس کو روکا جائے، اس حد تک تو درخواست مسترد کر دی اور عدالت نے کہا ہے کہ ہم کسی کو روکیں گے نہیں۔ باقی جو آپ کا معاملہ ہے اور آپ نے جو عدالت کے سامنے جو گزارشات کی ہیں یا جن گراؤنڈز کے اوپر آپ نے یہ درخواست دائر کی ہے، اس پر وفاقی حکومت، UHS، انٹر بورڈ کمیٹی آف چیئرمین اور وزارت تعلیم سے عدالت نے کہا ہم جواب طلب کر لیتے ہیں۔ جسٹس شمس محمود مرزا صاحب انتہائی سینئر جج ہیں، جسٹس شمس محمود مرزا صاحب، انہوں نے سماعت کی اور محمد سلمان کی یہ درخواست تھی جس پر سماعت ہوئی، ان کی طرف سے جو وکیل پیش ہوئے نشاب اے خان ایڈوکیٹ صاحب عدالت میں پیش ہوئے اور موقف یہ اختیار کیا کہ درخواست گزار نے او لیول اور اے لیول میں A* نمبرز حاصل کیے، پورے پاکستان میں فزکس میں ٹاپ کیا، میڈیکل انٹری ٹیسٹ میں 210 میں سے 177 نمبرز حاصل کیے، نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز اور آغا خان یونیورسٹی میں انٹری ٹیسٹ اعلیٰ نمبروں سے پاس کیا۔ انٹر بورڈ کمیٹی آف چیئرمین نے ایکویولنس فارمولہ کے تحت 93% نمبرز کی حد تک وہ مقرر کر رکھی ہے۔ پنجاب بھر کے بورڈز آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن نے FSC کے طلبہ کو 100% نمبر دیے۔ پنجاب میں نشستوں کی تعداد 3500 ہے۔ FSC میں بورڈز کی جانب سے 100% نمبرز دیے جانے کی وجہ سے تمام سیٹوں پر FSC کے طلبہ حقدار ٹھہرے، اور جنہوں نے محنت کی جو مختلف ٹیسٹوں میں ٹاپرز تھے وہ رہ گئے۔ اور درخواست گزار نے کہا کہ اے لیول کرنے والے ہزاروں طلبہ 93% قدغن کی وجہ سے داخلوں سے محروم رہ گئے اور اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ ایک بڑا ان کا جینون جو ایشو تھا اور ایک جینون ان کی طرف سے عدالت کے سامنے ایک ایریگولیرٹی آپ کہہ سکتے ہیں جو ہیلتھ سائنسز یونیورسٹی ہے ان کی طرف سے، تو اس کے اوپر یہ سوال اٹھایا گیا تھا۔ درخواست گزار نے استدعا کی کہ انٹر بورڈ کمیٹی آف چیئرمین کے ایکویولنس سرٹیفکیٹ کا فارمولہ کالعدم قرار دیا جائے۔ ساتھ یہ کہا کہ کیس کے حتمی فیصلے تک UHS کو 3 دسمبر کو جو میڈیکل داخلوں کی ابتدائی میرٹ لسٹ ہے اس کو جاری کرنے کے حکم سے بھی روکا جائے، ان کو حکم دیا جائے کہ وہ ابھی جو میرٹ لسٹ ہے ابتدائی میرٹ لسٹ اس کو جاری نہ کریں۔ عدالت نے ان کی جو ابتدائی ریلیف کی درخواست اس کو خارج کر دیا، لیکن ان کی درخواست کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ اگر عدالت یہ سمجھتی ہے کہ جو ان کے ساتھ کیا گیا یا جو وہ ایکویولنس سرٹیفکیٹ کے نام پر جو فارمولہ بنایا گیا اگر تو وہ غلط ہے تو پھر تو عدالت اس کو کالعدم قرار دے دے گی اور میرٹ لسٹ دوبارہ بن جائے گی۔ یہ ایشو نہیں ہے کہ ایک دفعہ میرٹ لسٹ جاری ہو گئی تو پھر ان کو ریلیف نہیں ملے گا۔ عدالتیں جب فیصلے دیتی ہیں تو پھر دوبارہ سارے کے سارے معاملات ہو جاتے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اگلی جو ڈیٹ آف ہیئرنگ ہے اس کے اوپر جو یہ تمام رسپونڈنٹس ہیں جنہوں نے جواب جمع کروانا ہے وہ عدالت میں کیا جواب دیتے ہیں۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔